اللهم لبيك لبيك या हुसैन اللهم लबैक लबैक या हुसैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सलाम अलैकुम, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान अली। हमारी इस पेशकश में आप सबका इस्तक़बाल है। आज के इस एपिसोड में, इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के इनक़लाब के सिलसिले में, क्योंकि वाक़या करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद अगर कोई इनक़लाबी शख्सियत नज़र आती है तो वो अली की बेटी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की है कि जब आलम इंसानियत शहज़ादी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के किरदार पर नज़र डालता है तो अक़लें हैरान हो जाती हैं कि इमामत की क़ुरबानी के बाद इस्लाम की हिफाजत के लिए वो हस्ती नज़र आती है जो मर्द नहीं है और ना ही उसके पास मनसब नबूवत है और ना ही मनसब इमामत, लेकिन ज़िम्मेदारी दोनों की अदा करनी है। और वो वाहिद शख्सियत पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की है, जो 18 बनी हाशिम की सोगवार, दुखिया और गमज़दा माँ भी है, और ना आप नमी है और ना इमाम, मगर ज़िम्मेदारी इतनी बड़ी कि नबूवत और इमामत दोनों के फ़राइज़ अदा करने हैं। ऐसी मौज़मा खातून के बारे में न कलम में लिखने की ताकत है, न ज़बान में बयान की ताकत। हमारे लाखों सलाम हो अली की बेटी शहज़ादी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा पर कि जिन्होंने क़ुरबानियाँ देकर, सख्तियाँ बर्दाश्त करके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मक़सद क़याम को बचाया है और जुल्म के चेहरे को बेनकाब किया। उसकी अज़मतों को कोई क्या बयान करेगा जिसका नाम ही ज़ैनब रखा गया हो, यानी बाप की ज़ीनत। ज़ैनब उस बाप की ज़ीनत है जो अल्लाह का वली, रसूल का वसी और अबुल आइम्मा है, और माँ से इतनी मुशाबे हैं कि लक़ब ही सानिया ज़हरा पड़ गया। माँ वो जो मासूमा कौनैन बिनते रसूल सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हैं। तारीख़ गवाह है कि जनाब ज़ैनब सानिया ज़हरा तो हो गई, मगर तारीख़ कोई सानिया ज़ैनब न ला सकी। ये है जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का किरदार। आपने अपने किरदार से दुनिया की तमाम ख़वातीन को ये दर्स दिया कि सिर्फ़ मुसीबतों पर सब्र ही नहीं करना चाहिए, बल्कि शुक्र भी अदा करना चाहिए, क्योंकि मुसीबतों और सख्तियों के दौर में सब्र कर लेना आसान है, मगर उन मुसीबतों और मसाइब पर शुक्र अदा करना आसान नहीं, क्योंकि सब्र के साथ शुक्र तभी अदा किया जा सकता है जब इंसान खुदा की रज़ा में राज़ी रहे। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा उन अजीम हस्तियों की तरबियत याफ्ता थीं जिनकी तरबियत ने यह बता दिया कि औलाद को सिर्फ़ मसाइब पर सब्र करना न सिखाओ, बल्कि शुक्र करने की भी तालीम दो, ताकि हर मुसीबत को खुदा की रज़ा समझकर उस पर राज़ी रहे। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद जिन मसाइब का सामना किया उन पर सब्र करना ही मुश्किल था, न कि हर मंजिल पर शुक्र के सजदे भी करती रही नज़र आती हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वक्त रुखसत जनाब ज़ैनब से फ़रमाया, बहन मुझे नमाज शब में याद रखना। नाज़रीन, ये जुमला बता रहा है कि अब हुसैन क़ुरबानी दे चुके, अब इम्तिहान ज़ैनब शुरू होने वाला है। अब ज़ैनब भी मसाइब की मंजिलों पर खुदा से राज़ी बरिज़ा नज़र आएगी। इम्तिहान ज़ैनब शुरू हुआ। शाम गरीबा का वो खौफनाक हौलनाक मंज़र कि जब खैमों में आग लगाई गई और खैमे जलने लगे तो आप इमाम वक्त की इजाज़त के बग़ैर खैमों से बाहर नहीं आईं, बल्कि चौथे इमाम हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से, यानी अली इब्नुल हुसैन से पूछती हुई नज़र आ रही हैं कि बेटा तुम बताओ, इमाम वक्त हो, खैमे में जल जाएं या खैमों से बाहर निकलें। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का ऐसे वक्त में ये सवाल करना बता रहा है कि इमाम वक्त की इताअत की क्या अहमियत है, और फिर उन जलते हुए खैमों से औरतों और बच्चों की हिफाजत के साथ इमाम वक्त की भी हिफाजत की। अक़लें हैरान हो जाती हैं कि ये मंज़र देखकर कि जली हुई क़नातें माओं की आगोश में सहमे हुए बच्चे, मर्दों में फ़कत इमाम सैयद सज्जाद के अलावा कोई नहीं है, और वो भी बिस्तरे बीमारी पर। ऐसे में एक गमज़दा खातून यतीमों, मिस्कीनों, बेवाओं की काफ़िला सालार है, जो तन्हा तो है मगर अपनी ज़िम्मेदारी बखूबी निभाना जानती है। बल्कि यज़ीदी फ़ौज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल करके अपनी दौलत व हुकूमत पर फ़ख्र कर रहा था, अपने को फ़ातह समझ रहा था, मगर वो नहीं जानता था कि अब उसका मुकाबला किसी यको तन्हा गमज़दा खातून से नहीं,
بلکہ اب حسین کی بہن زینب سے ہے، جو عظیم خواتین کا افتخار ہے، شبیہ خدیجۃ الکبریٰ ہے، یہ ثانیہ زہرا ہے، اپنے دادا جناب ابو طالب علیہ السلام کی طرح ایثار و وفا کا پیکر ہے، یہ اپنے نانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صبر و استقامت کی وارث ہے، یہ شجاعت مرتضیٰ کی وارث ہے، یہ حلم حسن مجتبیٰ ہے، یہ کربلا میں سفین امامت کی ناخدا ہے۔ یزید آل رسول کو رسن بستہ کر کے شہر بہ شہر تشہیر کر کے اپنی جیت کے شادیانے بجا رہا تھا، اور جناب زینب سلام اللہ علیہ نے اسی سفر کو ظلم کے خلاف احتجاج کا ذریعہ بنایا، جو کربلا سے شروع ہو کر شام کے دربار اور پھر قید خانے پر ختم ہوا۔ آپ نے صبر و استقامت کے ساتھ قیام امام حسین علیہ السلام کو بتاتے ہوئے امامت کا دفاع کیا۔ جہاں تک امامت کا دفاع اور امامت کی حفاظت کا تعلق ہے تو تمام مورخین نے اس بات کو مانا کہ جناب زینب نے 3 مقامات پر دشمن کی سازش کو ناکام کر دیا۔ پہلی، شام غریبہ میں، کہ جب خیموں میں آگ لگائی گئی اور امام زین العابدین علیہ السلام بے ہوش تھے تو جناب زینب جلتے ہوئے خیام سے امام سجاد کو باہر لے کر آئی۔ دوسری جگہ دربار ابن زیاد میں، اور تیسری جگہ دربار یزید میں۔ جب یزید حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کو قتل کرنا چاہتا تھا تو تاریخ گواہ ہے کہ ان تینوں مشکل مقامات پر جناب زینب نے اپنی زندگی کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اپنے بھتیجے امام وقت امام سجاد علیہ السلام کی یوں حفاظت کی کہ اگر کوئی مرد بھی ہوتا تو یہ کام نہیں کر سکتا تھا۔ ان تمام مصائب کے باوجود ثانیہ زہرا نے امام حسین علیہ السلام کے قیام اور مقصد شہادت کو فراموش نہیں کیا۔ مشکل سے مشکل موقع پر بھی اپنے مقصد شہادت کی اس طرح تشہیر کی کہ اپنے غم و مصائب کو بھلا دیا۔ عالم غیر معلمہ نے خطیب منبر سلونی کے لب و لہجے میں مقصد شہادت کو یوں بیان کیا کہ صحابی لہجے کی فصاحت و بلاغت سن کر پکار کے یہ کہہ رہے تھے کہ یہ تو خطیب منبر سلونی بات کر رہا ہے۔ خطبے کا اثر ایسا کہ خواتین بے قرار ہو کر گھروں سے باہر نکل آئیں، یہاں تک کہ دربار میں آپ کے خطبوں نے انقلاب برپا کر دیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بہت جلد حقیقی اسلام دنیا کے کونے کونے تک پہنچ گیا۔ ہمارے لاکھوں سلام ہو ثانیہ زہرا جناب زینب سلام اللہ علیہ پر، جنہوں نے فتح حسینی کے پرچم کو بلند کر دیا۔ ناظرین، جناب زینب نے دنیا کو دین کی اہمیت اور اطاعت الہی کا ایسا درس دیا کہ اپنا سب کچھ دین کے لیے قربان کر دیا۔ تمام مصیبتوں کے بعد بھی خدا پر آپ کا ایسا یقین کہ آپ نے اپنے ہر خطبے میں خدا کی حمد و ثنا اور خدا کا شکر ادا کیا اور اپنی شہادتوں اور مصیبتوں پر فخر محسوس کیا۔ آپ نے ظالم کو بے نقاب کرتے ہوئے لوگوں کو سچائی سے آگاہ کیا اور خدا کے انصاف سے ڈرایا۔ ناظرین، ہم اپنے پروگرام کو جناب زینب سلام اللہ علیہ کے اس قول پر ختم کرتے ہیں جو ہم سب کے لیے درس ہے۔ آپ فرماتی ہیں کہ پروردگار کو جو تم پر قوت و اقتدار حاصل ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے اس سے ڈرتے رہو، وہ تم سے کس قدر قریب ہے اس کو پیش نظر رکھ کر گناہ کرنے سے شرم کرو۔ آخر میں بس یہی دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم سب کو جناب زینب سلام اللہ علیہ جیسا عزم و استقلال اور حوصلہ عطا کرے، اور مصیبتوں پر صبر کے ساتھ شکر کی اور مصائب کربلا پر گریے کے ساتھ درس حاصل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، ہمیں اجازت دیں، ہماری پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔